बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम और मेरे बहुत ही प्यारे गैरिज़ोनियंस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने सोचा कि मैंने आज तक आम तौर पर पर्सनल हवाले से वीडियोस कम बनाई हैं, तो एक मेरा बहुत ही खूबसूरत पर्सनल हवाला है। मैंने चाहा कि कुछ वीडियोस उस पर भी बनानी चाहिए, क्योंकि ये ऐसा हवाला है जो मुझे बहुत अजीज़ है। बुनियादी तौर पर गैरिसन कैडेट कॉलेज कोहाट में तकरीबन एक दहाई तक मैं दरस व तदरीस से वाबस्ता रहा, और सिर्फ दरस व तदरीस से वाबस्ता नहीं रहा बल्कि वहाँ पर कुछ इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ भी मुझे सौंपी गई। मेरा मतलब है कि वह जैसा कि एक कैडेट कॉलेज के अंदर मुख्तलिफ हाउसेस होते हैं, हॉस्टल्स होते हैं, तो उसमें से एक मुख्तलिफ हॉस्टल्स में रहा। लेकिन जो मेरे तकरीबन 5-7 साल जिस हॉस्टल में गुजरे वह जंगी हाउस। तो जंगी हाउस में चूँकि मैं हाउस मास्टर था, तो कई इंटरेस्टिंग वाक़यात हुए। तो मैं अपने गैरिज़ोनियंस के साथ, जो बाद में गैरिज़ोनियंस आए या उससे पहले थे, उनके साथ गाहे बगाहे कोई ना कोई वाक़या जो है वो शेयर करता रहूँगा। मैं चूँकि एक हाउस मास्टर था जंगी हाउस का, और जहाँ आपको बच्चों के साथ बड़ा लगाव भी होता है, वहाँ बाज़ औक़ात आपको बड़ी शिद्दत भी करनी पड़ती है। उसकी वजह यह है कि एक हॉस्टल के अंदर 100-150 स्टूडेंट्स होते हैं, कैडेट्स होते हैं। कैडेट कॉलेज में स्टूडेंट को कैडेट कहा जाता है। तो कैडेट्स होते हैं और हर एक का अपना अपना मिजाज होता है, मुख्तलिफ ख़ानदानों से और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आए हुए स्टूडेंट्स होते हैं। तो अब ज़रूरी होता है कि उनके साथ यानी फर्म रहा जाए। आप उसे शिद्दत कह लीजिए, सख्ती कह लीजिए, पनिशमेंट कह लीजिए, फर्म रहना कह लीजिए, जो भी कहिए। तो मैंने कोशिश की कि मैं भी एक मुतवाज़न तरीके से उस हाउस को चलाऊं। तो एक उसमें जो इंटरेस्टिंग वाक़यात आए, उनमें से एक इंटरेस्टिंग वाक़या जो है वो मैं आपकी नज़र करना चाहता हूँ। हुआ ये कि रात के वक्त, आम तौर पर दिन में तो मुलाज़मीन होते थे, तहाँ मैं ख़ुद भी विजिलेंट रहता था। रात को कभी कभार मैं हॉस्टल की मालूमात रखने के लिए लेट एट नाइट भी छापे मारा करता था। तो हुआ ये कि एक दिन कोई 2 बजे का अमल होगा। ये छापे इसलिए मैं आपको बता दूं, इसलिए ज़रूरी थे कि स्टूडेंट्स जब प्रेप ख़त्म हो जाए तो अपने पढ़ाई मुकम्मल करके वक्त पर सो जाए, ताकि सुबह सवेरे वो उठ कर नमाज, क्योंकि वहाँ पर नमाज पर अच्छी खासी पाबंदी थी, ताकि सुबह उठकर वो नमाज बाजमात अदा कर सके। इसके अलावा कोई और किसी किस्म की नेगेटिव सरगर्मी में वो मुलव्वस ना हो पाए। चुनांचे इसके लिए विजिलेंट रहना बड़ा ज़रूरी था। तो एक दिन मैं रात 2 बजे का अमल था। मुझे अब भी याद है कि मैंने ब्लैक ट्राउज़र और ब्लैक शर्ट पहनी और स्टिक मेरे हाथ में थी, और मैं जो है अपने हॉस्टल की तरफ, चूँकि मेरा घर जहाँ मैं जिस रूम में रहता था वो हॉस्टल के अंदर नहीं था, बाहर था। तो मुझे एक रूम में लाइट जलती हुई नज़र आई। मैं वहाँ चला गया। अब पर्दे जो अंदर के स्टूडेंट्स ने, कैडेट्स ने बहुत मजबूती से बंद किए हुए थे। खैर, अब मैंने मतलब उस वक्त मैं यंग था, तो मैंने खिड़की के ऊपर छलांग लगाई और ऊपर तक चला गया जहाँ से पर्दे उन्होंने इकट्ठे जोड़े हुए थे। तो वहाँ से जब मैंने अंदर देखा तो स्टूडेंट्स 4-5 स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं और वो चेस खेल रहे हैं और चाय बना के पास रखी हुई है। अब चाय का तो कोई तस्वुर ही नहीं था वहाँ पर हॉस्टल के अंदर, क्योंकि चाय आपको मेस में मिल जाती है और उसके बाद तो किसी किस्म के गैजेट जो है अपने पास नहीं रख सकते। खैर, मैंने वहाँ आँख जमा के जब अंदर देखा तो अंदर एक स्टूडेंट की नज़र मेरी तरफ मुझ पर पड़ गई। अब चूँकि वहाँ पर सिर्फ आँख नज़र आ रही थी, कुछ पूरी वजूद या पूरी बॉडी तो नज़र आ नहीं रही थी,
تو وہ زور سے چیخا کہ بلا ہے، اور اس کے بعد جو ہے سارے میری طرف متوجہ ہوئے. تو میں نے ان بچوں سے کہا کہ بچوں پردے ہٹا دو، بلا نہیں ہے بلکہ میں ہوں، آپ کا وارڈن ہوں. اور انہوں نے پردے جب ہٹائے تو سارے حیرت سے مجھے دیکھ رہے ہیں. میں اس سے بھی زیادہ حیرت سے ان کو دیکھ رہا ہوں، کیونکہ انہیں اس وقت تک آرام وہ سو چکا ہونا چاہیے تھا. جو لوگ ہاسٹلس کے اندر رہے ہیں وہ اپنی جو اس طرح کی انجوائمنٹ ہے اس کو اچھی طرح سمجھتے ہیں. خیر، میں نے ہاسٹل کا جو ہاؤس پاپا تھا، سعد اللہ اس کا نام ہے، سعد اللہ کو بلایا. اور سعد اللہ جو ہے جو ہاؤس کے اندر میں کمانڈرز ہوتے ہیں جو ذمہ داریاں ادا کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو کنٹرول کرنے کے، تو کمانڈر کو میں نے اس سے کہا کہ جگائیں. کمانڈر آیا، سعد اللہ کو اس نے بلا کے لے آیا، اور سعد اللہ بھی نیم خوابیدہ حالت میں تھا، غنودگی کی حالت میں تھا. تو میں نے سعد اللہ کو کہا کہ میں ادھر سے ان کو دیکھ رہا ہوں، آپ دروازہ کھولیے، گیٹ کھولیے. جب دروازہ کھولا، اندر گیا، اور آئی ڈونٹ نو، میں آج تک اس بات پہ حیران ہوں کہ انہوں نے ودن سیکنڈز، یعنی دروازہ بالکل ساتھ تھا اور میرے ان کیڈٹس نے، اور آئی ٹیل یو کہ وہ بڑے مجھے عزیز جان تھے اور اب بھی ہیں، تو انہوں نے پتہ نہیں کتنی دیر میں وہ گیجٹ جو ہے وہاں سے انہوں نے چھپا بھی دیا. اور اس کے بعد جب میں اندر گیا تو ظاہر ہے اس وقت مجھے ایز اے ہاؤس ماسٹر ایکٹ کرنا تھا. میں نے وہ چیس ان کی جو ہے وہ ساری توڑ دی، چائے گرا دی، ان کو بہت ڈانٹا، غصے ہوا، اور ان کو جو ہے سونے کے لیے کہا. ان کو میں نے کہا کہ میں آپ کو بہت سخت پنش کرنے والا ہوں، ورنہ جہاں بھی وہ چھپائے اپنے راڈ جو جہاں سے بھی لیا تھا، تو انہوں نے وہ راڈ جیسے کیسے جہاں بھی پھینکا تھا وہ اٹھا کے لے آئے اور میرے حوالے کیا. تو اب نیکسٹ ڈے جو ہے جب ان میں سے کوئی بھی میرے پاس سے گزرتا تھا تو میں اپنی طرف سے کوشش کرتا کہ میں اپنے کنٹرول میں رہوں. وہ ہنستے ہوئے گزر جاتے کہ رات ہم جو ہے کیسے پکڑے گئے تھے. تو یہ کوئی ایسا انٹرسٹنگ واقعہ تھا میری زندگی کا یا اس ہاسٹل کے سے ریلیٹڈ کہ مجھے ہمیشہ یاد رہا. اور صرف ایک اسٹوڈنٹ تھا، میں اس کا نام لے لیتا ہوں، باقیوں کا نام نہیں لیتا، ماجد آفریدی. وہ بہت مزے سے ایک سائڈ پر سویا ہوا تھا، اور جب میں نے زور سے ڈانٹا ان کو تو اس کے بعد ماجد آفریدی اٹھ کے بیٹھ گیا کہ ادھر کیا قیامت آئی ہے، کیا زلزلہ آیا ہے. تو اس نے کہا کیا ہوا کیا ہوا. میں نے کہا بچہ آپ آرام سے سو جاؤ، آپ کو کچھ نہیں میں کہہ رہا، ان کو ڈانٹ رہا ہوں. تو بہرحال وہ تمام اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ واقعہ کچھ آپ کے زندگی کے واقعات ہوتے ہیں جو آپ کے نقش ہو کر رہ جاتے ہیں. تو ایسا یہ واقعہ تھا جو میں ہمیشہ کے لیے میری آنکھوں کے اندر وہ نقش ہو کے رہ گیا. اور اب بھی جب میں سوچتا ہوں تو وہ سارے اسٹوڈنٹس وہ نقشہ تقریباً 1 دہائی ہو گئی میں گرجن کیڈٹ کالج سے آ چکا ہوں، چھوڑ چکا ہوں، لیکن 1 دہائی سمجھیے کہ تقریباً 2 دہائی یا 1.5 دہائی ادھر کا یہ واقعہ مجھے بہت میں انجوائے کرتا ہوں. تو جب مجھے یاد آتا ہے تو میں نے سوچا کہ میں اپنے گیریجونینز کے ساتھ اس کو شیئر کروں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے فرمان میں رکھیں. میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس سے سبسکرائب کر لیجئے، شیئر کیجئے. اللہ نگہبان.